2014 को हुकूमत हिंद ने प्रधानमंत्री यधान योजना के बारे में एक इनकलाबी ऐलान किया, जिसने कौमी अदायगी की तरफ से एक मशहूर वेंचर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को परवान दी। और जिस वेंचर की बात हो रही है वो और कोई नहीं बल्कि इंडियाज़ ओन कार्ड नेटवर्क है, जिसे आज हम सब रुपी के तौर पर जानते हैं। और रुपी ने इंडियन पेमेंट इंडस्ट्री स्ट्राइड से काम लिया, यहाँ तक कि 2013 में रुपी सिर्फ और सिर्फ 0.6 ऑफ ऑल कार्ड्स के लिए अकाउंटेड था। लेकिन महज 4 साल के कम तर वक्त यानी 2017 में रुपी ने 370 मिलियन की ट्रांजैक्शन के साथ भारत के सबसे बड़े वीज़ा को पीछे छोड़ दिया। और 2020 में इसने इंडिया की कार्ड मार्केट इंडस्ट्री से 60% शेयर्स के साथ गलबा हासिल कर लिया। हालात इस कदर पेचीदा और मुश्किल हो गए थे कि इंडियन कार्ड इंडस्ट्री के लिए कि इसे यूएस गवर्नमेंट की मदद लेनी पड़ी कि वो रुपी के खिलाफ आए और इसे कम करने में इंडियन गवर्नमेंट और कार्ड्स इंडस्ट्री की मदद करें। अब सवाल ये है कि इसने महज 6 साल के कम तर वक्त में कैसे अरबों डॉलर के वीज़ा कमाया। इतने कम वक्त में कैसे इसने अरबों डॉलर की वीज़ा और इंडियन मास्टर कार्ड्स की मार्केट को पीछे छोड़ा और 60% मार्केट शेयर के साथ इस पर गलबा हासिल किया। और इस सब में अब इंडियन हुकूमत की क्या हिकमत अमली और स्ट्रैटेजी है, और सबसे अहम ये कि इंडियन शहरियों के लिए इस बात का इल्म होना कि कैसे इसके बढ़ने से इनकी ज़िंदगी मुतासिर होगी और इसके क्या असरात होंगे। सबसे पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि इकोसिस्टम पेमेंट हमारी ट्रांजैक्शंस को लेके ऑपरेट कैसे करता है। तो आइए इसको बहुत ही सादा और आसान मिसाल के साथ समझने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि मेरे पास HDFC वीज़ा कार्ड है, सिर्फ 1 लाख रुपए की क्रेडिट लिमिट के साथ, और एलन पॉली के एक कपड़े के ताजिर हैं जिनका अकाउंट ICICI में है। इसका अकाउंट ये HDFC बनाता है। इशूइंग बैंक और ICICI बैंक के साथ इस ही प्रोसेस के साथ हम अपनी ट्रांजैक्शन को ऑपरेट कर रहे होते हैं। अब अगर कोई एक शख्स अपने HDFC अकाउंट से 10,000 की ट्रांजैक्शन करना चाहे तो इसकी सारी मालूमात वेबसाइट के पेमेंट गेटवे में इंटर हो जाती है, और अगर इस कार्ड की क्रेडिट लिमिट पूरी हो चुकी है तो भी ये ट्रांजैक्शन कैंसिल हो जाएगी। इसी तरह कार्ड डेबिट में भी अगर तो इनफ बैलेंस नहीं है तो कार्ड ऑटोमेटिकली डिक्लाइन हो जाएगा। अब हम आते हैं इस प्रोसेस के बिजनेस पार्ट की तरफ। इस ट्रांजैक्शन को कैरी आउट करने के लिए इशूइंग बैंक और कस्टमर्स बैंक और इसके साथ साथ क्रेडिट कार्ड नेटवर्क ये तमाम मिलकर अपनी एक फीस चार्ज करते हैं, जो कि 300 होगी और ये तकरीबन 1 से 3% के दरमियान होगी। अब इस केस में हम 3% फीस कंसिडर कर लेते हैं, जो कि कुल रकम से 3% काटने के बाद आगे भेज दी जाएगी, और इस तरह से ये ट्रांजैक्शन मुकम्मल होगी और इसे MDR यानी कि मर्चेंट डिस्काउंट रेट का नाम दिया जाएगा। इस सब के अलावा रेजर पे जो है वो 0.5% की लेवी लगाएगा, जो कि बकाया की रकम मर्चेंट अकाउंट में भेज देगा। तो इस तरह से पेमेंट इकोसिस्टम काम करता है। हमारी रोजमर्रा की यानी डे टू डे ट्रांजैक्शंस के लिए सिर्फ डेबिट कार्ड के लिए 2 आसान और सादा से डिफरेंसेस हैं। क्रेडिट कार्ड लिमिट के अलावा बैंक अकाउंट से बराह रास्त कटौती हो जाती है ताकि अदायगी का अमल शुरू हो सके, और दूसरा MDR के लिए क्रेडिट कार्ड डेबिट से कहीं ज्यादा आगे और अहम है। क्रेडिट कार्ड्स के लिए 0.9% की हद मुकर्रर है, जबकि MDR आमतौर पर 1 से 3% होता है। अब सब MDR की शरह में बुनियादी तौर पर 2 वेरिएबल्स शामिल हैं, जो कि इंटरचेंज फीस और इसके अलावा स्विचिंग फीस है। अब इंटरचेंज फीस जो है वो दर हकीकत में वो फीस है जो कि इशूइंग बैंक चार्ज करता है। तो इससे हुआ ये कि 2014 से लाखों बैंकों की तरफ से पूरे मुल्क में अकाउंट्स खोले गए। जनवरी 2015 में ये तादाद बढ़कर 125 मिलियन हो गई और जनवरी 2021 तक ये तादाद 416.5 मिलियन पर पहुंच चुकी थी। दही इलाकों से खवातीन के लाखों बैंक अकाउंट्स खोले गए। कम आमदनी वाले लोगों के लिए गाड़ियों के लेन देन पर सिर्फ 1% ही चार्ज किया जाए, बिल्कुल वीजा और मास्टर कार्ड की तरह, और सिर्फ 90 का एक MDR जारी किया गया, जिसमें से 60% थे जारी कंदा बैंक के लिए और 30% थे एक्वायरिंग बैंक के लिए। और इसके बाद जो कुछ हुआ वो भी नहायत अहमियत का हामिल था, जिससे तमाम हिंदुस्तानी कंपनियां 50 करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर के साथ एग्जिट करने लगी
اور وزارت محکمہ اعداد و شمار کے مطابق 31.7 کروڑ روپے کی مالیت کے ڈیبٹ کارڈ بن چکے تھے اور صرف 6-7 سالوں میں 90 کروڑ روپے کے ڈیبٹ کارڈز کے ساتھ مارکیٹ شیئر فیصد 34.5 تک پہنچ گیا تھا، جس کے بعد ہندوستان میں ایک اور بڑا اعلان سامنے آ گیا کہ ڈیبٹ کارڈ روپی کے لیے بالکل زیرو مرچنٹ ڈسکاؤنٹ ہوگا، جس سے حکومت ہند کو حوصلہ ملا کہ اگر آپ 2011 میں 11 سال پیچھے چلے جائیں، 550 ملین کے قریب لوگ جو کہ ہندوستان کا 50% کے قریب ہیں، اس آبادی میں کوئی بینک تک نہیں ہے، کیونکہ بینکوں نے کچھ نہ کچھ بیلنس اکاؤنٹ میں رکھنے کا مطالبہ کیا۔ اب یہ مڈل کلاس لوگوں کے لیے تو قابل عمل ہے، لیکن مزدور طبقہ اس سے بالکل متفق نہیں کرے گا اور ان کے لیے مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یہ سم آف منی ان کی رینٹل کاسٹ ہے، ان کے پورے مہینے کی گروسری بجٹ کے لیے۔ اس لیے بہت سے لوگ جو کہ ان آرگنائز سیکٹر سے تعلق رکھتے ہیں، جیسے کہ چائے والا، اس لیے اس فیلڈ سے تعلق رکھنے والے بہت سے لوگ ان کا انکار کرتے دکھائی دیتے ہیں، جس کا مطلب 550 ملین لوگ اس مالی مدد اور سہولیات سے محروم تھے، یہاں تک کہ اگر حکومت اپنی طرف سے اسے مدد اور سہولت بھی فراہم کرنا چاہتی تو بھی 50% سے زیادہ کے لوگ اس پیرامڈ سے نیچے تھے۔ یہی ایک وجہ تھی کہ انڈین حکومت نے پردھان منتری نے ایک انٹرویو دیا اور یہ انٹروڈیوس کروایا کہ اس بات کو یقین بنایا جائے کہ ہندوستان کا ہر شہری کم از کم بیلنس کی رکاوٹ کے بغیر بینکنگ میں اپنا حصہ ڈال سکے اور اکاؤنٹس بنا سکے، جس سے تجزیہ کاروں کا کہنا تھا کہ ان اکاؤنٹس میں رکھے گئے تخمینہ بیلنس 195.93 کروڑ روپے تھا، جو کہ $18 بلین تک کے قریب کی رقم بنتی ہے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ چونکہ بینکوں کو نقصان ہو رہا تھا، وہ MDR اور انٹرچینج فری اور سوئچنگ فیس بالکل زیرو چارج کر رہے تھے، تو سوال یہ ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے بینکوں کے لیے کہ وہ اس قدر نقصانات سے دوچار ہوں، جبکہ ریسورسنگ بینک جاری کردہ بینک کو معاوضہ ادا کرتا ہے۔ اس قسم کی فیس کے لیے حکومت نے 1300 کروڑ روپے مختص کیے ہمیں کہ ماحولیاتی نظام میں اسٹیک ہولڈرز کے ان نقصانات کی تلافی کی جا سکے۔ اس طرح حکومت ڈرین کیش سے دوچار تھی کہ انڈیا کے پیرامڈ کی باٹم اس بینکنگ سسٹم میں شامل تھی۔ تو اب سوال یہ ہے کہ ہندوستان کے بینکاری نظام میں ادائیگی کی سہولیات مفت بنانے میں 1300 کروڑ خرچ کرنے کا کیا فائدہ تھا، اور حکومت کیوں صرف اس ایک کے لیے اتنا پیسہ خرچ کر رہی ہے، اور یہ کیسے ہندوستانی لوگوں کی زندگی بدل سکتی ہے۔ پہلی چیز جو اس حکومت نے حکمت عملی سے ہوئی وہ یہ تھی کہ حکومت کو لوگوں کے لیے اسکیمنگ اور خدمات ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے ایک پائپ لائن میسر ہوئی، جو کہ ایک برج کا کام کر رہی تھی، جسے ایک کمپنی کی طرف سے کبھی بھی پورا نہ کیا جا سکتا تھا، اور اس سے 5 قسم کے کارڈ مارکیٹ میں انٹروڈیوس ہوئے، جس میں ایک PMJDY ڈیبٹ کارڈ شامل ہے جو ذاتی حادثے کی موت کے علاوہ معذوری کی کل کوریج 2 لاکھ روپے تک دیتا ہے۔ پھر ہمارے پاس کسان کریڈٹ کارڈ اسکیم ہے، جو کہ ضرورت کی بنیاد پر بروقت کسانوں کی مدد کے لیے کاشت کی ضروریات کے ساتھ ساتھ ان کے بجٹ میں مؤثر طریقے سے ان کی مدد کر سکے اور عام لوگوں کو با اختیار بنا سکے، اور آخر میں ویزا اور ماسٹر کارڈ کا غیر ملکی ٹرانزیکشنز کے لیے قابل عمل ثابت ہونا۔ تو اس طرح انڈین ماسٹر اسٹروک نے روپے کے ساتھ ویزا کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب تک کے لیے ہماری طرف سے اتنا ہی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کیس اسٹڈی پسند آئی ہوگی۔ اپنی معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے اور اس طرح کی کیس اسٹڈیز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔